औरत बेटी हो तो रहमत, बीवी हो तो दुख सुख की साथी, बहन हो तो बेहतरीन दोस्त और माँ हो तो उसके कदमों तले जन्नत। दुनिया भर में 8 मार्च के दिन औरतों का आलमी दिन मनाया जाता है। अट्ठाईस फरवरी सन 1909 शहर न्यूयॉर्क में अमरीकी सोशलिस्ट पार्टी की जानिब से मलबूसात के कारखानों से मुंसलिक मेहनतकश खवातीन के हालात कार पर खवातीन एक बड़े मुजाहिरे के लिए जमा होती हैं। ये इज्तिमा अगरचे खवातीन की जानिब से किया गया पहला मुनज़्ज़म मुजाहिरा करार दिया जाता है, लेकिन इसी शहर में इस मुजाहिरे से कोई 60 बरस पहले यानी सन 1848 में खवातीन के हुकूक के सिलसिले में तारीख का पहला बाकायदा कन्वेंशन मुनक्किद किया जा चुका था। जद्दोजहद के एक तवील अमल के बाद आखिरकार अक़वाम मुत्तहिदा के तहत साल 1975 खवातीन का आलमी साल करार दे दिया गया। इसी साल मैक्सिको में होने वाली कॉन्फ्रेंस में साबका खातून अव्वल मोहतरमा नुसरत भुट्टो ने पाकिस्तानी खवातीन की नुमाइंदगी की थी। और फिर साल 1977 में 8 मार्च खवातीन का आलमी दिन करार दे दिया गया। पाकिस्तान में हुकूक निस्वां की सूरत हाल किसी तौर हौसला अफजा नहीं। ख़ानदान और समाजी सतहों पर खवातीन की खुद मुख्तारी आज भी एक सवाल है, जबकि मुल्क भर में हिरासानी और तशद्दुद के वाक़यात के साथ साथ खवातीन दीगर संगीन जराइम का भी मुस्तकिल शिकार होती रहती हैं। लेकिन चंद तज़ादात अपनी जगह अटल भी हैं। मुल्क की तारीख में बी अम्मा जैसी मुतहर्रिक और बुलंद ख्याल खवातीन का जिक्र मिलता है, जबकि तहरीक पाकिस्तान में मोहतरमा फातिमा जिन्ना का किरदार एक मिसाल है। पाकिस्तानी कौम को इस्लामी ममालिक में पहली खातून वज़ीर आज़म मुंतखब करने का एजाज़ भी हासिल है। कहानी मुंजमद एक हर्फ में रखी गई थी। फ़नून लतीफ़ा में खवातीन रोज़े अव्वल से महारत और मकबूलियत की अलामत रही हैं। तालीम और हुनरमंदी के सबब हासिल किए गए ओहदों और एजाज़ात की भी एक लंबी फहरिस्त मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान की तारीख़ और समाज का ये रोशन चेहरा मुल्क की 10% से भी कम आबादी का नुमाइंदा है। कमोबेश रोज़े अव्वल ही से तंग नज़री, गैर जमहूरी सियासी माहौल और इंतहा पसंद ख़यालात कौम का तरीक़ा हयात बने हुए हैं। ताकतवर कबाइली रिवायात के सबब यह मुआशरा तब्दीली के इम्कानात से मुस्तकिल महरूम रहा है। फिर सितम यह कि 1977 में जनरल ज़ियाउल हक की आमरीत हुकूक निस्वां की आलमी लहर के रास्ते की सबसे बड़ी दीवार साबित हुई। इस दौर में नाफिज किया गया हुदूद ऑर्डिनेंस मुल्क भर में खवातीन और अक़लियतों से ताल्लुक़ रखने वाले शहरियों के इस्तेहसाल के लिए इस्तेमाल होता रहा। तालीमी निसाब में भी नामवाफ़िक तब्दीलियाँ कर दी गईं। हुदूद ऑर्डिनेंस उसकी बदतरीन मिसाल थी, जिसमें हर सूरत में औरत को ही सज़ा मिलती थी, खा वो कसूरवार क्यों ना हो। तो ये एक ज़ालिमाना कानून था जिसने बहुत ज़्यादा औरतों की तरक्की को नुकसान पहुँचाया। ज़ियाउल हक के ज़माने के बाद से बहुत ज़्यादा गिरने लगा, औरत की हैसियत गिरने लगी, क्योंकि ये जो इन्होंने कानून, जो कि मैं समझती हूँ कि औरतों के ख़िलाफ़ थे। साल 1983 में आखिरकार चंद बाहिम्मत खवातीन ने लाहौर में इन स्याह कवानीन के ख़िलाफ़ एक बड़ा मुजाहिरा किया। वुमेन एक्शन फोरम के तहत किए जाने वाले इस मार्च के दौरान इंतज़ामिया ने खौफज़दा होकर मुजाहिरीन पर हमला कर दिया। बहुत सी खवातीन ज़ख्मी हुई। अब तक मैं समझती हूँ कि जहाँ भी हमने देखा पाकिस्तान की तारीख़ में आमरीत के ख़िलाफ़ आवाज़ अगर उठी है तो बहुत बड़ी आवाज़ औरतों की उठी है। इस तहरीक ने अगरचे आमरीत ज़दा माहौल पर बहुत गहरे असरात मुरतब किए, लेकिन ये सब कुछ मुल्क की शहरी आबादी तक महदूद रहा। उस ज़माने में क्योंकि सेंसर लगा हुआ था, अखबारात में ख़बरें नहीं छपती थी, टीवी सरकारी कंट्रोल में था, तो वो जो पैगाम था वो महदूद रहा। गुज़िश्ता दिनों मुल्क भर में मसावी हुकूक और आज़ादी के लिए मार्च का एहतमाम किया गया।
ہر سال کی طرح اس بار بھی ان تمام مظاہروں میں خواتین کی بھرپور شرکت اور جوش و جذبہ دیکھنے میں آیا، لیکن ان تمام مظاہروں کے مقامات اور ان کے اثرات صرف شہری علاقوں تک محدود ہیں۔ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر ریلیوں، مظاہروں، سیمینارز اور بیانات کے ذریعے عورتوں کے حق میں اٹھنے والی ہر آواز پر ایک نیا سوال اٹھایا جاتا ہے۔ چند حلقے اور مفکرین کا ایک مخصوص طبقہ اس ساری سرگرمی کو معیوب قرار دے کر ہمیشہ تنقید کی نگاہ سے دیکھتا ہے، یہاں تک کہ ہر سال ان احتجاجی ریلیز کی حوصلہ شکنی کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا دیا جاتا ہے۔ جو سمجھتے ہیں کہ عورت کو صرف گھر میں باورچی خانے تک محدود ہونا چاہیے، اور مگر یہ کہ وہ یہ سب کچھ بھی سوچتے ہو، مگر جو ترقی ہے، جو پیغام ہے، وہ ان کے ان رجت پسند خیالات کو پاش کر رہا ہے۔ نہیں، میرے خیال سے مردوں کی مارچ ہونی چاہیے، عورتوں کو گھر میں بیٹھنا چاہیے، ان کی مارچ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ سب چیزیں ہمیں زیب بھی نہیں دیتی ہیں۔ میں تو ٹو بی ویری آنیسٹ، میں اس کے بالکل فیور میں نہیں ہوں۔ نہیں، روکنا تو نہیں چاہیے، لیکن جو عورت مارچ میں ہو رہا ہے نا، وہ صحیح نہیں ہے۔ دوسری جانب پاکستان کے خاص حالات میں گھریلو تشدد، غیرت کے نام پر قتل اور عورت کے حقوق پر ڈاکے اور ہٹ دھرمی کے خلاف آواز اٹھانے کو کبھی لسانی، کبھی مذہبی اور کبھی سیاسی رنگ دے کر رد کیا جاتا ہے۔ پچھلے دنوں میں کیسز آئے لڑکیوں کے خلاف تشدد کے، ایک تمول مقدم کا ہی کیس، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیشہ وہ وکٹم کے بارے میں ہی بات کی گئی۔ ارے وہ لڑکی تو ایسی تھی، وہ تو لڑکوں سے ملنے جاتی تھی۔ تعلیم اور صحت کے معاملات میں آج بھی بچوں کو بچیوں پر ترجیح دی جاتی ہے۔ جبر اور کم عمری کی شادیاں، اظہار رائے پر پابندی، لباس اور مجموعی طرز زندگی پر سوال عام عورت کی زندگی کا آج بھی لازمی جزو ہے۔ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ عورت کے ساتھ وہی ظلم ہے، خواہ عورت وہ امیر طبقے کی ہو چاہے غریب طبقے کی، جب تک مرد کی ذہنیت تبدیل نہیں ہوگی، جب تک سماج کی فرسودہ روایات تبدیل نہیں ہوگی، اور جب تک عورتوں کا مائنڈ سیٹ تبدیل نہیں ہوگا۔ لڑکیاں ہر فیلڈ میں جہاں جاتی ہیں وہ اپنے آپ کو منواتی ہیں، کیونکہ ان کو بچپن سے بتایا گیا ہے نا کہ تم تو یہ نہیں کر سکتی، تم تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہو۔ ملک میں وقتاً فوقتاً عورتوں کے حقوق کے لیے محاذ آرائی ہوتی رہتی ہے۔ اس رسہ کشی میں 8 مارچ 2018 کے دن ایک پرہجوم مارچ کے دوران سامنے آنے والے میرا جسم میری مرضی کے نعرے نے مخالفین کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ نعروں کے لغوی معنی پر ایک گرما گرم بحث شروع ہو گئی۔ بہت سے خالص مردانہ ذہن نعرے کی تشریح میں کافی دور تک چلے گئے، لیکن اس نعرے کے پس منظر پر تحقیق کرنے والے کہیں دستیاب نہیں تھے۔ وہ لوگ جو پرگندہ ذہن رکھنے والے لوگوں نے دوسرا مطلب لیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ عورت کو اپنے بارے میں مکمل آزادی ہونی چاہیے، اور یہ بالکل عورت کا حق ہے۔ یہ ساری سوچ کو ختم کر کے نئی سوچ لانا یہ ضروری ہے، اور یہ عورت مارچ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور اس کے لیے ہمیں بہت کچھ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ حقوق نسواں کا معاملہ ان گنت تشریحات کے تحت بیان کیا جا سکتا ہے یا زیر بحث لایا جا سکتا ہے۔ تلخ حقیقت یہ ہے کہ عورت کے لیے مساوی حقوق کا حصول انسانی ذہن کے ارتقائی طور پر بالغ، مہذب اور جمہوریت پسند ہونے سے براہ راست جڑا ہوا ہے، اور جدوجہد ارتقاء کی رفتار تیز کر دیتی ہے۔